मुआज़िज़ दोस्तों, आज हम आपको मोहम्मद बिन सलमान के उस मंसूबे के बारे में बताने जा रहे हैं जिसने सऊदी अरब के रेगिस्तानों में रहने वाले गरीब पिसे हुए कबाइल को एक झटके में करोड़पति बनने का रास्ता दिखा दिया। वही रेगिस्तान जहां ऊंटों के काफिले धूल उड़ाते हैं, जहां कबाइल सदियों से अपनी बका की जंग लड़ रहे हैं, अब वही रेगिस्तान दुनिया के अमीर तरीन बिजनेस की आंख का तारा बनने जा रहा है। और इसकी बुनियाद रखी गई है एक ऐसे अनोखे मंसूबे से जिस पर ना कभी किसी ने सोचा, ना किसी ने यकीन किया। लेकिन सवाल यह है कि ये लोग ऊंटों के मुंह में जिंदा सांप क्यों डाल रहे हैं और कैसे मोहम्मद बिन सलमान का ये मंसूबा सऊदी अरब की तकदीर बदलने वाला है। प्यारे दोस्तों, ऊंट वो जानवर है जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में बतौर निशानी फरमाया है। कुरान पाक में इरशाद होता है कि क्या वो ऊंट की तरफ नहीं देखते कि किस तरह इसे पैदा किया गया। ये सिर्फ एक आयत नहीं बल्कि गौर व फिक्र की दावत है। अल्लाह ताला ने इंसान को हुक्म दिया कि वो ऊंट की तख्लीक पर गौर करे कि किस तरह ये जानवर तपते सहराओं में भूख, प्यास और गर्मी की शिद्दत झेलकर सीना तान कर खड़ा रहता है और कैसे इसका मैदा हफ्तों पानी के बगैर जिंदा रहने की सलाहियत रखता है। लेकिन अल्लाह की इन निशानियों को समझने वाला कोई हो तब ये राज दुनिया पर खुलते हैं। दुनिया ने सदियों तक ऊंट को सिर्फ सवारी या दूध देने वाले जानवर के तौर पर देखा, मगर मोहम्मद बिन सलमान वो पहला शख्स है जिसने इन सहराई ऊंटों में अल्लाह की वो निशानी देख ली जिसे दुनिया ने हमेशा नजरअंदाज किया था। दरअसल सऊदी अरब के रिवायती कबाइल सदियों से अपने ऊंटों को सांप खिलाते चले आ रहे हैं। इन कबाइल के बुजुर्गों का ये अकीदा है कि सांप खाने से ऊंट की जिस्मानी ताकत, कुव्वत बर्दाश्त और अंदरूनी मजबूती में हैरत अंगेज इजाफा होता है। लेकिन ये अमल सिर्फ यहीं तक महदूद नहीं था। इन कबाइल का एक और कदीम तजुर्बा यह था कि जब सांप ऊंट खाता है तो इसकी आंखों से निकलने वाले आंसू जहर को खत्म करने की कुदरती दवा बन जाते हैं। कबायली हकीमों के मुताबिक जब भी किसी शख्स को सांप डस लेता तो वो जख्म के मकाम पर मखसूस सहराई पौधों का पेस्ट तैयार करते और उसमें ऊंट के इन आंसुओं के कतरे शामिल करते जो सांप खाते वक्त ऊंट की आंखों से बहते हैं। इस मुरक्कब को जख्म पर लगाने से ना सिर्फ दर्द खत्म हो जाता बल्कि जहर का असर भी बेअसर हो जाता था। इन कबाइल का मानना है कि ऊंट के आंसू एक कुदरती जहर शिकन यानी एंटी वेनम के तौर पर काम करते हैं और यही सदियों पुरानी रिवायत मोहम्मद बिन सलमान के मंसूबे की बुनियाद बनी है। मोहम्मद बिन सलमान ने इस रिवायत को देसी टोटके की हद तक महदूद नहीं रखा। उन्होंने इसे एक साइंसी और मुआशी मौके में बदल दिया। मोहम्मद बिन सलमान ने फैसला किया कि सहराई कबाइल को जदीद साइंसी तरबियत दी जाएगी ताकि वो सांपों की परवरिश और जहर को बेजरर बनाने के एक खास तरीके के जरिए दवासाजी का कुदरती अमल तैयार करें। माहिरीन के मुताबिक ऊंट जब सांप खाता है तो उसके जिस्म के अंदर ऐसे अज्जा पैदा होते हैं जो जहरीले अनासिर को तोड़कर ऐसे प्रोटीन में तब्दील कर देते हैं जो इंसानी कुव्वत मदाफियत बढ़ाने, कैंसर, ज़ियाबीतस और दिमागी बीमारियों के इलाज में इस्तेमाल होते हैं। और मोहम्मद बिन सलमान ने ना सिर्फ नजरिया दिया बल्कि अमल भी कर दिखाया। इन्होंने तहकीकी मराकिज और तरबीती इदारे कायम किए जहां कबाइल को सिखाया जा रहा है कि किस तरह मखसूस नस्ल के कम जहरीले सांपों को पाला जाए, किस तरह ऊंटों के हाजमे के अमल को निगरानी में रखा जाए और किस तरह उन मायात को दवासाज इदारों तक पहुंचाया जाए जो ऊंटों के जिस्म से हासिल किए जाएंगे। ये मंसूबा सिर्फ सांप पालने या कारोबार तक महदूद नहीं है। ये एक मुकम्मल कुदरती दवा साजी की सनत है जिसमें अरबों डॉलर्स की सरमायाकारी की गुंजाइश है। आज अमेरिका की हयातियाती तजुर्बागाहें, चीन की दवासाज कंपनियां और यूरोप के तहकीकी इदारे मोहम्मद बिन सलमान के इस मंसूबे में सरमायाकारी के लिए कतार में खड़े हैं। और ये सब कुछ इसलिए मुमकिन हो पाया क्योंकि मोहम्मद बिन सलमान ने अल्लाह की उस निशानी को पहचान लिया जो सहराओं में ऊंट की सूरत में रखी गई थी। वो निशानी जो नस्लों से इंसानियत के फायदे के लिए मौजूद थी मगर किसी ने इस पर गौर नहीं किया। नाज़रीन ग्रामी, इसके अलावा मोहम्मद बिन सलमान अब ऊंटनी के दूध को आलमी सतह पर इस्तेमाल करने का एक नया मंसूबा बना रहे हैं जो सिर्फ सऊदी अरब की मईशत नहीं बल्कि पूरे अरब की तकदीर बदल सकता है। इस मंसूबे के तहत मोहम्मद बिन सलमान ने फैसला किया है कि सऊदी अरब के रेगिस्तानी इलाकों में मौजूद लाखों ऊंटनियों के दूध को जदीद साइंसी असूलों के मुताबिक प्रोसेस करके न सिर्फ मकामी मार्केट बल्कि बैनुल अक़वामी सतह पर भी बरामद किया जाएगा। मोहम्मद बिन सलमान ने अपनी टीम के साथ मिलकर रिसर्च करवाई तो ये बात सामने आई कि ऊंटनी का दूध एक ऐसा कुदरती खजाना है जो न सिर्फ गिजायत के एतबार से कीमती है बल्कि दुनिया भर में कई मोहलिक बीमारियों के इलाज के लिए भी इंतहाई अहमियत रखता है। खास तौर पर टीबी, आंतों की बीमारियां और कुव्वत मुदाफियत की कमी जैसे मसाइल में
اونٹنی کا دودھ حیران کن حد تک فائدہ دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محمد بن سلمان نے فیصلہ کیا ہے کہ اس دولت کو صرف مقامی سطح پر محدود رکھنے کی بجائے اسے عالمی سطح پر متعارف کروایا جائے، تاکہ نہ صرف سعودی عرب کی معیشت مضبوط ہو بلکہ یہاں کے قبائل بھی خود کفالت کی راہ پر گامزن ہو سکے۔ اس منصوبے کے تحت سعودی عرب کے صحرائی علاقوں میں جدید اونٹنی دودھ پروسیسنگ پلانٹس لگائے جا رہے ہیں، جہاں قبائل کو تربیت دی جا رہی ہے کہ وہ دودھ کو عالمی معیار کے مطابق جمع کریں، اسے صاف کریں اور پھر اسے خشک پاؤڈر فارم یا مائع شکل میں محفوظ کر کے مارکیٹ تک پہنچائیں۔ محمد بن سلمان کا منصوبہ یہ ہے کہ اونٹنی کے دودھ کو عالمی دوا ساز کمپنیوں، ہیلتھ فوڈ برانڈز اور کاسمیٹک انڈسٹریز تک برآمد کیا جائے، جہاں اس کی مانگ پہلے ہی آسمان کو چھو رہی ہے۔ محمد بن سلمان جانتے ہیں کہ دنیا کی بڑی بڑی قدرتی کمپنیاں غذائی مصنوعات کی تلاش میں ہیں اور اونٹنی کا دودھ ان کے لیے کسی خزانے کی مانند ہے۔ یہی وجہ ہے کہ محمد بن سلمان نے خاص طور پر کیمل ملک ایکسپورٹ زون بنانے کا منصوبہ بنایا ہے، جہاں قبائل نہ صرف اونٹنیوں کا دودھ نکالیں گے بلکہ مقامی طور پر پروسیس کر کے، پیک کر کے براہ راست یورپ، امریکہ اور مشرق وسطی کی مارکیٹس میں برآمد کریں گے۔ اس منصوبے کی ایک اور خاص بات یہ ہے کہ محمد بن سلمان نے صرف دودھ بیچنے پر توجہ نہیں دی، بلکہ اس دودھ سے بننے والی مصنوعات جیسے کہ اونٹنی کے دودھ کا پاؤڈر، دودھ سے بنی سکن کریمز اور لیکٹو فری ڈیری پروڈکٹس کو بھی عالمی منڈیوں میں متعارف کروانے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ سائنسی تحقیق یہ ثابت کر چکی ہے کہ اونٹنی کے دودھ میں موجود قدرتی انزائمز انسانی جلد کے لیے بے حد مفید ہیں، جنہیں سکن کیئر انڈسٹری میں مہنگے داموں خریدا جاتا ہے۔ محمد بن سلمان کے اس منصوبے کا ایک اور انقلابی پہلو یہ ہے کہ وہ سعودی عرب کے ان غریب قبائل کو جو کل تک صرف دودھ نکال کر اپنے گاؤں میں بیچتے تھے، اب ایک مکمل تربیت کے ساتھ اونٹنی دودھ فارمز بنا رہے ہیں۔ ان قبائل کو نہ صرف سکھایا جا رہا ہے کہ وہ دودھ کو عالمی معیار کے مطابق کیسے سنبھالیں، بلکہ انہیں تجارتی مہارتیں، مارکیٹنگ اور مصنوعات کی پیکیجنگ تک کی تربیت دی جا رہی ہے۔ یوں محمد بن سلمان اونٹنی کے دودھ کو ایک لوکل پروڈکٹ سے نکال کر ایک عالمی برانڈ میں تبدیل کرنے جا رہے ہیں، اور اس منصوبے کا سب سے حیران کن پہلو یہ ہے کہ سعودی عرب جیسے ملک جو بجلی، پانی اور بنیادی سہولتوں کے لیے دنیا کے پسماندہ ترین ممالک میں شمار ہوتا تھا، اب وہی ملک اونٹنی کے دودھ کی بدولت ڈیری پروڈکٹس کے میدان میں دنیا کی بڑی بڑی کمپنیوں کے ساتھ مقابلہ کرنے جا رہا ہے۔ اور یہ سب کچھ ہو رہا ہے محمد بن سلمان کے اس وین کی بدولت جس نے صحرا کے ان قبائل میں چھپے خزانے کو دنیا کے سامنے لانے کا عزم کیا۔ محمد بن سلمان کا ماننا ہے کہ اونٹنی کا دودھ صرف ایک غذائی پروڈکٹ نہیں ہے، بلکہ یہ سعودی عرب کی معیشت کا وہ ستون بن سکتا ہے جس پر ہزاروں خاندانوں کی روزی روٹی کا انحصار ہوگا۔ اس پروجیکٹ کے تحت سعودی عرب کے ہر قبیلے میں کم از کم ایک دودھ پروسیسنگ یونٹ قائم کرنے کا ہدف رکھا گیا ہے۔ اس منصوبے سے نہ صرف مقامی افراد کو روزگار ملے گا بلکہ خواتین کو بھی معاشی طور پر خود مختار بنایا جائے گا، کیونکہ دودھ نکالنے، صاف کرنے اور مصنوعات بنانے کے عمل میں خواتین کی خصوصی شمولیت کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ محمد بن سلمان کے اس منصوبے میں بین الاقوامی سرمایہ کاروں کی دلچسپی دن بدن بڑھتی جا رہی ہے۔ چین، ترکی، متحدہ عرب امارات اور یورپی ممالک کی بڑی بڑی کمپنیاں سعودی عرب کے اونٹنی کے دودھ پروجیکٹ میں شراکت داری کے لیے تیار ہو چکی ہیں۔ محمد بن سلمان نے سعودی عرب کے ان قبائل کو جو کل تک محض دودھ بیچ کر 2 وقت کی روٹی کماتے تھے، ایک عالمی کاروباری نیٹ ورک کا حصہ بنانے کا خواب دیکھا ہے، اور اب وہ خواب حقیقت کا روپ دھار رہا ہے۔ اونٹنی کے دودھ سے بنی مصنوعات اب دنیا کی بڑی بڑی مارکیٹوں میں پہنچنے جا رہی ہیں، اور یہ سب کچھ محمد بن سلمان کے اس وین کی بدولت ہے جو مٹی میں چھپے سونے کو پہچاننے والے ہی دیکھ سکتے ہیں۔